इकबाल करती हूँ। आज की खबरों की सुर्खियां दर्ज करें। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और इबादत शरीयत की कॉल पर आसनसोल के रेल पार में मुस्लिम कम्युनिटी के लोग इकट्ठा हुए और इंसानी बंधन बनाया और बिल के खिलाफ शदीद एहतजाज का इजहार किया। मशरकी रेलवे के आसनसोल डिवीजन ने ख्वातीन और माजूर कूचों में गैर मजाज मुसाफिरों की दरअंदाजी को रोकने के लिए सख्त मुहिम शुरू की। BMS ने यूनियन के इंतखाबात के इनकाद समेत कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स के लिए मरकजी पे स्केल के नफाज का मुतालबा किया। हर साल 14 जून को वर्ल्ड ब्लड डोनर डे मनाया जाता है, जिसका ऐलान आलमी अदारा सेहत ने किया है। वोल्वो स्टैंड से जार, ओवरलोडिंग डंपर से हादसा, कब लगेगी लगाम, कांग्रेस से सवाल। Please like, share and subscribe and forward YouTube channel News Moment. For more details and for advertisement, contact editor 9563 830285. डबल BA ऑनर्स, BCA ऑनर्स, BSc बायोटेक्नोलॉजी ऑनर्स, DHM ऑटोनोमस। रिसर्च इंस्टीट्यूशन काजी नजरुल यूनिवर्सिटी मगरबी बंगाल और AICTE मंजूर शुदा कॉलेज से वाबस्ता। दाखिला जारी www.research.ac.in। दाखिला जारी है। दाखिला के लिए कॉल करें। हमारा नंबर है 8509276747 9339316820 8389866920। नए कैंपस की नई शुरुआत। सेशन 2025-26 की क्लासेस हमारे बिल्कुल नए कैंपस पर शुरू होती है, जो एक दिलचस्प सफ़र के लिए तैयार हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और इबादत शरीयत की कॉल पर आसनसोल के रेल पार में मुस्लिम कम्युनिटी के लोग इकट्ठा हुए और इंसानी बंधन बनाया और बिल के खिलाफ शदीद एहतजाज का इजहार किया। हाथ में हाथ उठाए खड़े लोगों ने वाज़ा अल्फाज में कहा कि ये नई तरमीम मुस्लिम कम्युनिटी के मजहबी और समाजी हुकूक के ख़िलाफ़ है। मुज़ाहिरीन का कहना था कि ये बिल हुकूमत की जानिब से वक्फ़ इमलाक पर कंट्रोल कायम करने की कोशिश है, जो कि नाकाबिल कबूल है। मुज़ाहिरीन ने ख़बरदार किया कि अगर हुकूमत ने ये बिल वापस ना लिया तो तहरीक मज़ीद तेज़ की जाएगी। कई मुस्लिम तंजीमों और दानिश्वरों ने भी इस एहतजाज की हिमायत की और कहा कि ये बिल आईनी हुकूक के ख़िलाफ़ है। इस बिल में वक्फ़ इमलाक के रजिस्ट्रेशन, कंट्रोल और इंतज़ाम में मरकज़ी हुकूमत को मज़ीद इख्तियारात देने की बात कही गई है। नाक़दीन का ख़याल है कि इससे वक्फ़ बोर्ड की खुद मुख्तारी मुतासिर होगी और मजहबी आज़ादी मुतासिर होगी। मशरकी रेलवे के आसनसोल डिवीज़न ने ख्वातीन और माजूर कूचों में गैर मजाज मुसाफिरों की दरअंदाजी को रोकने के लिए सख्त मुहिम शुरू की। मुसाफिरों की हिफाजत, एहतराम और बाइख्तियार बनाने को मरकज़ में रखते हुए रेलवे इंतज़ामिया ने अब वार्निंग की नहीं, बराह रास्त कार्रवाई की पॉलिसी अपनाई है। ख्वातीन और माजूर कूचों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रेलवे एक्ट की दफ़ा 162 के तहत मुसलसल छापे मारे जा रहे हैं और ताज़ीरी कार्रवाई की जा रही है। आसनसोल डिवीज़न ने इस इक़दाम के तहत सरप्राइज चेकिंग, सख्त चेकिंग और बेदारी मुहिम चलाई है। स्टेशनों पर पोस्टर्स, अवामी ऐलानात और डिजिटल
ڈسپلے کے ذریعے مسافروں کو سمجھایا جا رہا ہے کہ خواتین اور معذور کوچز کا غلط استعمال اب نہیں ہوگا۔ ریلوے انتظامیہ نے کہا کہ مسافر خلاف ورزی کی اطلاع ہیلپ لائن نمبر 139 یا دیگر ذرائع سے دیں تاکہ غیر مجاز سفر کے خلاف مزید سخت کارروائی کی جا سکے۔ یہ اپیل بھی کی گئی ہے کہ یہ مشن مسافروں کی شرکت اور سمجھ بوجھ سے ہی کامیاب ہو سکتا ہے۔ بی جے پی لیڈر اور اس کے بیٹے پر مار پیٹ کا الزام، تھانے میں شکایت۔ آسنسول کے کالی پہاڑی علاقے میں اننتا ریسیڈنسی کی رہنے والی سرسوتی داس نے اپنے بیٹے کے ساتھ آسنسول نارتھ پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کرائی ہے۔ اس نے الزام لگایا ہے کہ اندرجیت اور چندن سمیت کچھ مقامی نوجوانوں نے اس پر اور اس کے بیٹے کے ساتھ مار پیٹ کی۔ سرسوتی کے مطابق ایک ملاقات کے دوران اندرجیت نے ان سے کہا کہ وہ بولنے کا حقدار نہیں ہے کیونکہ وہ اب رہائش گاہ میں نہیں رہتی جبکہ اس کا گھر وہیں کھڑا ہے۔ جھگڑا اس وقت بڑھ گیا جب اندرجیت نے گھر کے لیے 1000 روپے اور کلب کے لیے 1000 روپے کا مطالبہ کیا۔ اس کے بعد اندرجیت نے نوجوانوں کو بلایا جنہوں نے سرسوتی اور اس کے بیٹے کی پٹائی کی، ان کا موبائل اور قیمتی سامان چھین لیا۔ سرسوتی، جو کہ بی جے پی کی کارکن ہے، نے الزام لگایا ہے کہ اسے اس کی سیاسی وابستگی کی وجہ سے نشانہ بنایا گیا اور چندن نے اسے دھمکی دی۔ اس معاملے میں شکایت درج کرائی گئی ہے جبکہ اندرجیت اور چندن نے اس الزام کو بے بنیاد قرار دیا۔ جنوب مشرقی ریلوے پر رولنگ بلاک پروگرام کے لیے ٹرینوں کا ضابطہ۔ آسنسول آدرا ڈویژن میں 16 جون 2025 سے 22 جون 2025 تک کمبائنڈ رولنگ بلاک پروگرام کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ نتیجتاً ٹرین چلانے میں درج ذیل انتظامات کیے گئے ہیں۔ ٹرینوں کی منسوخی 68045 68046 آسنسول آدرا آسنسول میمو مسافر سفر جو 6 جون 2025 سے 22 جون 2025 شروع ہو رہا ہے منسوخ رہے گا۔ مختصر ٹرمینیشن ٹرینوں کا مختصر آغاز 68060 68056 ٹاٹا نگر آسنسول بیربھوم میمو مسافر 16 جون 2025 سے 22 جون 2025 تک شروع ہونے والا سفر مختصر وقت پر ختم ہوگا۔ مختصر طور پر آدرا سے شروع ہوا آسنسول کے درمیان سروس برقرار رہے گی۔ بی ایم ایس نے یونین کے انتخابات کے انعقاد سمیت کانٹریکٹ ورکرز کے لیے مرکزی پے اسکیل کے نفاذ کا مطالبہ کیا۔ بی ایم ایس کی جانب سے جمعہ کی شام اسکو گیٹ کے سامنے ایک گیٹ میٹنگ کا انعقاد کیا گیا جس میں کانٹریکٹ ورکرز کے لیے سینٹرل پے اسکیل کے نفاذ کے ساتھ ساتھ سیل اسکو اسٹیل پلانٹ میں یونین کے تسلیم شدہ انتخابات کے انعقاد کے مطالبے کے لیے ایک گیٹ میٹنگ کا انعقاد کیا گیا۔ ہائی کورٹ بی ایم ایس بہت جلد سپریم کورٹ سے رجوع کرے گا۔ اس دوران سنجیت بنرجی، دیپک سنگھ، سنجیت پرساد، مہیش بنرجی، سنتوش جھا، امت سنگھ، شری کانت شاہ، پربھات کمار سمیت بڑی تعداد میں بی ایم ایس کارکنان اور حامی موجود تھے۔ اس کے باوجود بھی ہم لوگ اس کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ آج ہم لوگوں کی لڑائی اس مینجمنٹ سے نہ ہو کر کے ہمارے ہی جو مسیحا بننے کا ناٹک کر رہے ہیں ان لوگوں سے کرنا پڑ رہا ہے۔ دربھاگیہ کی بات ہے کہ آئی ایس پی میں یہ پہلی بار ہو رہا ہے کہ ہم کو ہمارے ہی لوگوں سے لڑنا پڑ رہا ہے۔ ایسے نرلج ٹائپ کے نیتا اس کو ہم
आपसे नमन करता हूँ कि ये जोश बनाए रखें और इस जोश को जन जन तक पहुँचाएं। सभी डिपार्टमेंट में जाकर सभी लोगों को बताएं कि इस तरह का चल रहा है, ये बंद होना चाहिए। यदि हमारा कोई नेता करप्ट हो जाए, बेईमान हो जाए, हमारे हक को देने से इनकार करे, वो दिलाने के बजाय खुद खाकर बैठ जाए, तो आपका क्या अधिकार बनता है? आप उसको इलेक्शन में हटा सकते हैं। यदि इलेक्शन ही ना हो तो आप क्या कर सकते हैं, उसका क्या बिगाड़ सकते हैं? इसलिए हम लोगों को इलेक्शन चाहिए, बस यही हमारा डिमांड है। यही बोलते अपने भाई को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की, भारत माता की। अहमदाबाद तैयारा हादसे में जाँ बहक होने वाले को खराज अकीदत। वसीम खान के इत्तला के मुताबिक बीजेपी मंडल 2 ने जीटी रोड आसनसोल के साथ बाजार में वाक़े भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में अहमदाबाद तैयारा हादसे में मरने वालों को खराज अकीदत पेश किया। इससे पहले बीजेपी पार्टी दफ्तर से एक मोमबत्ती रैली निकाली गई। बीजेपी के नौजवान लीडर सुदीप चौधरी ने कहा कि अहमदाबाद में जो तैयारा हादसा हुआ उसके नतीजे में तैयारे में सवार 241 मुसाफिरों की मौत हो गई और ऐसा लगता है जैसे तैयारा हॉस्टल पर गिरा हो। कुछ डॉक्टर जो हॉस्टल के अंदर रहते थे वो भी अब हमारे साथ नहीं रहे। बीजेपी मंडल 2 की तरफ से एक मोमबत्ती रैली निकाली गई। उन्होंने कहा कि वो मरकज़ी हुकूमत से दरख्वास्त करते हैं कि वो इस हादसे की मुकम्मल तहक़ीक़ात करे ताकि आइंदा ऐसे हादसा दोबारा ना हो। इस मौका पर सुदीप चौधरी के अलावा विपिन पासवान, सुदीप ठाकुर, अंशुमन राय और दीगर मौजूद थे। कुल्टी के गोदरा में ओसीपी में गैर कानूनी खुदाई के दौरान हादसा। लाली गुप्ता की इत्तलाआत के मुताबिक कुल्टी थाना वाक़े के बाद कोयला कान में गैर कानूनी तौर पर कोयला काट रहे 2 दर्जन से ज़ायद अफराद मौका से फरार हो गए, जिसके बाद वाक़या को लेकर पूरे कुल्टी इलाका में खौफ व हरास का माहौल है। इस वाक़े में हलाक होने वाले शख्स का 55 साला हरिचरण दास बताया जाता है। कुल्टी थाना इंचार्ज कृष्ण नंदू दत्ता ने बताया कि उन्हें इलाके में पेश आने वाले वाक़े के बारे में किसी किस्म की कोई इत्तला नहीं है। दरअसल कोयला माफिया उजलत में हरिचरण दास की लाश को उठाकर ले गए, जिसके बाद मौत वाक़ई हो गई। जिसके बाद ECL की एक कार में वाक़े कोठी में दफन कर दिया गया। मतवफ़ा के लवाहकीन ने उसकी आखिरी रसूमात अदा की। कुछ लोगों का कहना है कि हरिचरण दास जुमा की सुबह 4 बजे कुछ ख्वातीन और कुछ दिगर कोयला कट्टर के साथ उतरे थे कि अचानक एक ज़ोरदार धमाका हुआ और इस धमाके के साथ ही मज़कूरा कोयला कान में भगदड़ मच गई। इस दौरान इलाका मकीन सानहा, मिनी सानहा, मस्तोंग, मदही और इलाका मकीनों में खौफ व हरास फैल गया। मतवफ़ा के लवाहकीन को तरतीब देकर राज़ी करना। अब सवाल ये उठाया जा रहा है कि इलाके में इतना बड़ा वाक़या हुआ और पुलिस को कोई सुराग भी नहीं मिला। क्या ये मुमकिन है? गठजोड़ की बू आ रही है। ट्रक ने कंट्रोल खो दिया और पेट्रोल पंप के अंदर कुछ बाइक को टक्कर मारी। अंडाल के पतशकोल पद्मावती मंदिर के सामने ECL का एक रेत का ट्रक अच्छी जगह पर खड़ा था। हालांकि लॉरी रेत से लदी हुई नहीं थी। अचानक कार चलने लगती है और सड़क के किनारे एक छोटे पेट्रोल पंप से जा टकराई। ट्रक के सामने कई बाइक को कुचल दिया गया। ये वाक़या हफ्ता की रात तकरीबन 9 बजे अंडाल के
بدسکول پدماوتی مندر کے سامنے پیش آیا۔ اگرچہ خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، لیکن ٹرک کا ڈرائیور واقعے کے فوراً بعد فرار ہو گیا۔ واقعے کے ایک عینی شاہد تریپوراری پاسوان نے بتایا کہ وہ اس وقت منی پیٹرول پمپ کے اندر تھے جب انہوں نے اچانک دیکھا کہ ایک ریت کا ٹرک دکان میں داخل ہوتا ہے۔ ٹرک کے آگے کئی بائک گر گئی اور لاٹری ٹکٹ بیچنے والے کی سائیکل مکمل طور پر کچل گئی۔ ہر سال 14 جون کو ورلڈ بلڈ ڈونر ڈے منایا جاتا ہے، جس کا اعلان عالمی ادارہ صحت نے کیا ہے۔ خون عطیہ کرنے کی تحریک کے سرخیل پربیر دھر نے کہا کہ یہ دن ان تمام خون عطیہ کرنے والوں کے اعزاز کے لیے وقف ہے جو بغیر کسی خود غرضی کے دوسروں کی زندگیاں بچانے کے لیے خون کا عطیہ دیتے ہیں۔ WHO نے 14 جون کو بلڈ ڈونر ڈے منایا۔ کلبوں، سماجی خدمت کرنے والی تنظیموں، NGOs، اسکولوں، کالجوں، پولیس اسٹیشنوں کو جو ہر سال 28 مئی کو BSWCVBD کے یوم تاسیس پر خون کے عطیہ کیمپ کا انعقاد کرتے ہیں، ڈاکٹر کو کارل لینڈ سٹیز ایوارڈ سے نوازا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 14 جون کو ڈاکٹر لینڈ سٹیز کا یوم پیدائش ہے۔ لینڈ سٹائز جیسا کہ انہوں نے بلڈ گروپ سسٹم کو دریافت کیا جو خون کے عطیہ اور ایک سے دوسرے شخص کو خون کی منتقلی کے میدان میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ کارل لینڈ سٹائز کو ان کی خدمات پر 1930 میں نوبل انعام سے نوازا گیا۔ وولوو اسٹینڈ سے جام، اوور لوڈنگ ڈمپر سے حادثات، کب لگے گی لگام؟ کانگریس سے سوال۔ کانگریس کی جانب سے آج آسنسول درگاپور پولیس کمشنریٹ کے DC ٹریفک ہیڈ کوارٹر کو اسکو گیٹ کے قریب ایک میمورنڈم پیش کیا گیا۔ اس موقع پر کانگریس لیڈر پرسنجیت پوٹینڈی، شاہ عالم SM مصطفیٰ کے علاوہ عمران رضوی کے علاوہ دیگر کانگریسی لیڈران یہاں موجود تھے۔ اس سے قبل بھی کانگریس نے کئی بار انتظامیہ کی توجہ اس طرف مبذول کرانے کی کوشش کی ہے کہ آسنسول کے باہر 2 بڑے بس اسٹینڈ بنائے گئے ہیں، لیکن وہاں سے وولوو بسیں چلانے کے بجائے وولوو بسیں چلائی جا رہی ہیں، جن کی تمام سہولتیں وولوو، چیلی فورڈ اور سیلف سیٹ پر چلائی جا رہی ہیں۔ شہر کے وسط میں آپریشن کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اس جگہ پر ہر وقت جام رہتا ہے۔ ریک لوڈنگ اور ڈمپر آپریشن ابھی تک نہیں رکے۔ کانگریس لیڈر نے دن کے وقت ریک لوڈنگ اور ڈمپر آپریشن کو روکنے کا مطالبہ کیا۔ اب ہے سمے مومن کے SMS کا۔ Sometimes be blind to the faults of others. It brings peace in your life because people want change. You have to change your way of accepting others. کبھی کبھی دوسروں کے عیبوں سے اندھے ہو جائیں، اس سے آپ کی زندگی میں سکون آتا ہے، کیونکہ لوگ نہیں بدلیں گے، آپ کو دوسروں کو قبول کرنے کا طریقہ بدلنا ہوگا۔ برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ دیگر اشتہارات کے لیے دیے گئے نمبروں پر رابطہ قائم کریں۔